अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना शिगरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, कमेंट आपने ज़रूर करना है। और आज की वीडियो में तीन चार चीज़ें जो कि आपसे डिस्कस करेंगे। एक तो आप मेरे पीछे देख सकते हैं साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के बेटे कासिम खान, जिन्होंने हालिया वो और उनके भाई अमेरिका के दौरे पर थे और उस दौरान उन्होंने ये एक अमरीकी न्यूज़ चैनल को इंटरव्यू दिया। और इस रियल अमेरिकाज़ वॉइस में इनका ये इंटरव्यू बड़ा ही एक्सप्लोसिव इंटरव्यू था। इसकी जो एग्जर्ब्स थे, इसकी जो डिटेल्स थी, इन्होंने जो गुफ्तगू की वो आज ज़ेर बहस रही। और इसमें उन्होंने जो अमरीकी मदद के हवाले से जब बात कर दी तो उस पर शदीद डिबेट हो गई। पाकिस्तान में तो ऐसी डिबेट छिड़ी है कि तहरीक से ज़्यादा अब इमरान खान साहब के पहले डिस्कस हो रहा था कि बेटे पाकिस्तान आएंगे नहीं आएंगे, ये मामला इतना अहमियत का हामिल हो चुका है। और इसके साथ साथ ही अभी एक नया टॉपिक मिल चुका है कि अमेरिका से मदद मांग ली इमरान खान के बेटों ने, और इमरान खान तो एब्सोल्युटली नॉट कहते थे। तो इस पर बात होगी। इसके साथ साथ ही आपको ज़रा सिनारियो बताएंगे, क्योंकि जुमरात जुमा 2 रोज़ ऑपोजिशन ने एक APC बुलाई हुई थी, लेकिन उसमें जो क्लाइमैक्स है वो कहाँ पर आया और जो स्टोरी में ट्विस्ट है वो किस तरह से हुआ। वो जो होटल में जहाँ पर इन्होंने उसका इनकाद करना था APC का, वहाँ पर क्या डेवलपमेंट्स हुई हैं वो आपको बताते हैं। इसके साथ साथ ही चीफ जस्टिस साहब ने आज ऑपोजिशन लीडर उमर अयूब खान साहब को पैगाम भिजवाया। पैगाम क्या था, क्या रद्द अमल सामने से आया, और बड़ी कोई मज़ाक़ा ख़ेज़ बातें हैं वो आपसे शेयर करेंगे। इसके अलावा मरीम नवाज़ साहिबा का भी जिक्र होगा, जिन्होंने हालिया अपने ट्वीट में अपने वालिद साहब की तस्वीर जो है वो पोस्ट की है। कैप्शन बहुत ही इंटरेस्टिंग था। फैसलाबाद की जो सज़ाए दहशतगर्दी की अदालत है उसमें 9 मई के मुकदमात में सज़ाएँ मज़ीद अब सामने आ सकती हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बड़े बड़े जो नाम हैं उनकी क़यादत में से उनको नाअहली का सामना करना पड़ सकता है। शहबाज शरीफ साहब से मुतालिक बड़े कॉलम्स लिखे जा रहे हैं। एक कॉलम में बताया जाता है कि जी चार्जशीट तैयार हो गई है, तो एक सहाफ़ी हमें बताता है कि शहबाज शरीफ साहब बड़ी मेहनत कर रहे हैं, जेन्युइनली शुगर माफिया से टकराने का उन्होंने फैसला कर लिया। लेकिन शहबाज साहब ने आज जो काबीना के इजलास में गुफ्तगू की वो क्या मानी रखती है, और ज़रा आपको IPPs के मामले के हवाले से भी बताएंगे। शुरू करते हैं जी। इमरान खान साहब के बेटे इंटरव्यू दे रहे हैं और वो कहते हैं कि हम परेशान हैं। आसिम खान साहब ने इस इंटरव्यू में कहा कि वो अपने वालिद साहब के हवाले से जो कुछ उनके वालिद साहब सह रहे हैं इस वक्त जेल में 2 साल से, वो परेशान हैं। और जहाँ पर बताया जाता है कि बेटे जब उन्होंने हालिया, आपको याद होगा, जो मारियो नौफल के साथ उन्होंने इंटरव्यू दिया था, उस इंटरव्यू के बाद भी उनका कहना है कि हमारे वालिद साहब ने मज़ीद जो है वो सख्ती बर्दाश्त की। यानी कि जहाँ पर कोई स्टेटमेंट्स फैमिली की तरफ से बाहर आएगी, कोई ऐसी मूव होगी, क्योंकि हमारे पास तो ये भी ख़बरें हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जो कोई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ देखेगा उनकी मदद करना चाहेगा। तो ज़राए बड़े ठोस ज़राए बता रहे हैं, अगरचे आपने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को डिसाइड किया हुआ है कि स्पेस नहीं देनी, लेकिन वही जो अनासर हैं वो क्या इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से राय रखते हैं। ज़राए हमें बताते हैं कि जी बिल्कुल क्लियर है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कोई गुंजाइश जो है वो कोई स्पेस नहीं दी जा सकती। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बहरहाल उसको रीऑर्गेनाइज और री एनर्जाइज नहीं होने दिया जाएगा, क्योंकि ये फिर जो वो हुकूमत भी बयानिया बनाने की कोशिश कर रही है, बयानिया बन नहीं पा रहा, उस बयानिया के बिल्कुल उसकी मट्टी पलीद हो जाएगी कि अगर तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को किसी भी सूरत में ख्वाह वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ अपोजिशन की अलायंस या पार्टीज़ का इकट्ठे होना हो। जो अगले 2 रोज़ थे उसमें APC का इनकाद होना था। डेवलपमेंट ये थी कि वो ट्यूलिप होटल है इस्लामाबाद में, उसकी मैनेजमेंट को डराया धमकाया गया। मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब कहते हैं कि जी वहाँ पर आके उन्होंने तो बाकायदा तौर पे सिक्योरिटी एजेंसी के भी हवाले से कहा। उन्होंने कहा जी इंतज़ामिया की जानिब से आके वहाँ पर बताया गया और धमकाया गया होटल इंतज़ामिया को कि अगर तो आपने इनको इनकाद करने दिया इस APC का तो फिर आपका मुस्तकिल बुनियादों पे आपका होटल बंद हो जाएगा। ये तो सूरत हाल है कि इस मुल्क में APC नहीं करवाई जा सकती, और APC के लिए भी कहा जा रहा है कि जी इजाज़त ले लेंगे। वो हुकूमती आज कह लीजिए रहनुमा और पाकिस्तान के जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब उनके कोऑर्डिनेटर हैं इख्तियार वली खान साहब, इख्तियार साहब कह रहे थे कि जी ये अगर इजाज़त ले लें तो इनको बिल्कुल इजाज़त दे दी जाएगी। अब APC करवाने के लिए, मुल्क में नेशनल डिस्कोर्स करवाने के लिए आपने इजाज़त लेनी है इंतज़ामिया से सबसे पहले। तो मतलब आप किस तरफ मुल्क को लेके चले गए हैं, एहतजाज तो वैसे ही आप नहीं कर सकते। उनसे पूछा गया कि आप कौन कौन से अपने फादर की रिलीज़ के हवाले से कौन कौन से अलाइज की तरफ देख रहे हैं कि जो एक रोल प्ले कर सकते हैं। उन्होंने कहा हम अमेरिका की तरफ देख रहे हैं। अब
وہ سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب کے بیٹے ہیں, وہ متحرک ہو سکتے ہیں, وہ کہیں بھی ملک جا سکتے ہیں, انسانی حقوق کی تنظیموں کو وہ اپروچ کر سکتے ہیں, وہ پاکستان میں ہونے والی زیادتیوں کو ہائی لائٹ کر سکتے ہیں, وہ اپنے ہیومن رائٹس کی وائلیشنز یعنی کہ ان کے فادر سے ان کی بات نہ کروانا, اتنے ماہ سے ان کی ملاقات نہ فیسیلیٹیٹ کروانا, اس حوالے سے وہ بالکل ہیومن رائٹس آرگنائزیشنز کو اپروچ کر سکتے ہیں. اور لہٰذا انہوں نے جو یہ کہا کہ ہم امریکہ سے مدد جو ہے وہ ہم امریکہ کی طرف دیکھ رہے ہیں, تو وہ بہت ہی اس پہ شور اٹھ رہا ہے کہ جی عمران خان تو ایبسولوٹلی ناٹ کی بات کرتے, تو یعنی یہ ایبسولوٹلی یس تک ہو گیا. اور یہ سب وہ جو بیانیہ تھا پاکستان تحریک انصاف کا, آج میں ہم نیوز کے ایک پروگرام میں مجھے مدعو کیا تھا, تو میں نے اس وقت بھی یہ کہا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف میں اس معاملے پہ ایک ڈیوائیڈڈ رائے ضرور پائی جاتی ہے, جہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کی کچھ جو لیڈرشپ میں سے لوگ ہیں وہ یہ بات بلیو کرتے ہیں کہ یہ ظاہر ہے اس کو یہ اس سٹیٹمنٹ کو وہ اتنا پبلکلی اون نہیں کر سکتے, نہ وہ آؤٹ رائٹلی ریجیکٹ کر سکتے ہیں. لہٰذا ان کا خیال یہ ہے کچھ رہنماؤں کا کہ یہ سٹیٹمنٹ سے گریز کرنا چاہیے تھا کہ ہم کسی کی مدد نہیں چاہتے ہیں. انہوں نے کہا ہم اپنے پرنسپل پہ کھڑے ہوئے ہیں اور ہمیں انصاف چاہیے, ہم ریلیف کی بھی بات نہیں کرتے لیکن ہمیں انصاف چاہیے کیونکہ یہ تمام جو کیسز بنائے گئے ہیں وہ پولیٹیکلی موٹیویٹڈ ہیں. سو لہٰذا جہاں پر بات آتی ہے کہ عمران خان کے بیٹے جو ہیں وہ مدد مانگ رہے ہیں امریکہ سے, تو میں نے آج اس پروگرام میں بھی کہا کہ میں نے کہا بالکل غلط ہے, مدد بالکل نہیں مانگنی چاہیے. ہاں ہم مالی مدد جو ہے وہ مانگ سکتے ہیں امریکہ سے, جس طرح ہمیں بتایا جاتا ہے کہ ہمیں وینٹیلیٹرز لگے ہوئے امریکہ کے, اور ہم بالکل اس سے اگر جو ہی وہ کھینچا تو جی مریض مر جائے گا. سو قاسم خان صاحب نے اپنے والد کے حوالے سے جو کچھ بتایا وہ انتہائی پریشان کن ہے. 2 گھنٹے کے لیے ان کو روشنی میں رکھا جاتا ہے, 22 گھنٹے ان کو اندر رکھا جاتا ہے, کسی سے بات چیت کی اجازت نہیں ہے. 6/8 کے سیل میں ہیں وہ. اب 6/8 کا سیل جب بتایا جاتا ہے تو ظاہر ہے آپ نے کچھ سیلز خالی کروا کے آپ نے وہ ایک سپیس کریٹ ضرور کی ہے, لیکن ایک اندر انتظامیہ تک کو تو, پولیس والوں تک کو تو بات کرنے کی ان سے اجازت نہیں ہے. کھانا لا کے بتایا جاتا ہے کہ رکھ دیا جاتا ہے. اور اس قسم کی جو صورتحال ہے جہاں پر خود آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک بار بھی اس 2 سال میں عمران خان کو نہ باہر نکالا گیا کسی بھی پیشی کے حوالے سے, اور ذاتی حیثیت میں بھی ایون عدالتیں بولتی رہی کہ ذاتی حیثیت میں ان کو پیش کیا جائے, پیش نہیں کیا گیا. حال یہ ہے کہ چیف جسٹس صاحب نے اپوزیشن لیڈر عمر ایوب صاحب کو ایک پیغام بھجوایا, اور پیغام یہ تھا کہ جی وہ آ جا کے ان سے ملیں. عمر ایوب صاحب کے حوالے سے ذرائع بتا رہے کہ ان کی جانب سے بتایا گیا کہ ATC پنڈی سے لے کے ATC سرگودا تک اتنے اریسٹ وارنٹس ان کے جاری ہوئے ہیں, اور کورٹس بالکل تیار بیٹھی ہیں کنوکشنز کو لے کر. سو وہ فیصلہ سنائیں گی, ان کو اریسٹ کر لیا جائے گا. اب یہ بات کمیونیکیٹ ہو گئی تو بتایا گیا کہ چیف جسٹس صاحب کے جو نمائندہ تھے جو یہ بات کنوے کر رہے تھے, ان کی جانب سے بولا گیا کہ نہیں جی آپ کو گارنٹی دی جائے گی, آپ کو کوئی اریسٹ نہیں کرے گا. سو مزید بتایا جاتا ہے کہ جی شاید عمر ایوب صاحب کے ادھر طرف سے یہ آگے بولا گیا کہ نہیں آپ کی گارنٹی کسی کام کی نہیں ہوتی, کسی کوئی کام نہیں آتی ہے, کیونکہ اریسٹ انہوں نے کرنا ہوتا ہے. اور کب سے چیف جسٹس صاحب کو تو لکھا جا رہا ہے, عمران خان صاحب نے خود لکھا تھا, چیف جسٹس صاحب نے تو تعریف بھی کی تھی کہ عمران خان صاحب کی جو خط تھا اس میں تمام تر ایویڈنسز, تمام تر ثبوت جو ہے وہ موجود تھا. لیکن اور انہوں نے آگے کہا کہ میں نے یہ آئینی بینچ کو بھجوا دی ہے جو ان کی درخواست گئی تھی, باقاعدہ طور پہ وہ پوری ایک کمپائلڈ انہوں نے ایویڈنسز اور ڈاکیومنٹری ایویڈنسز کے ساتھ انہوں نے پورا پیش کیا تھا. لیکن چیف جسٹس صاحب نے آگے سے یہ کہا تھا کہ جی آئینی بینچ کو یہ بھجوا دی, اور کیا بنا اس کا مطلب کبھی دوبارہ چیف جسٹس صاحب نے چیک نہیں کرا. سو یہ تو حال ہے. اور چیف جسٹس صاحب کی گارنٹی کی جو حیثیت, جو معذرت کے ساتھ اوقات نظر آ رہی ہے وہ تو سب کے سامنے ہے کہ کوئی ماننے کو تیار نہیں ہے کہ وہ اگر گارنٹی بھی دینے کی, اور جس پہ ہمیں بتایا گیا کہ جن کے تھرو کمیونیکیٹ کیا گیا وہ بھی شاید ہنس پڑے اس بات پہ کہ جی ان کی گارنٹی کی کوئی ویلیو نہیں ہے. اب آگے آپ کو بتاتے ہیں آج شبلی فراز صاحب نے بھی بائی دا وے ان کو خط ایک اور لکھ دیا. سو یہ تیسرا خط ہے. 2 اپوزیشن لیڈرز تھے. سینیٹر شبلی فراز صاحب نے اپنے لیٹر میں زور دیا, سب میں انہوں نے آرٹیکلز اور کانسٹیٹیوشن کے آرٹیکلز کا حوالہ دیا ہے, ہائی لائٹ کیا ہے, ان کے رول کو ہائی لائٹ کیا کہ چیف جسٹس صاحب مطلب اپنے کانسٹیٹیوشن, اپنی جو ڈیوٹیز ہے, کانسٹیٹیوشن جو آپ کا رائٹ ہے, جو پاورز ہے, اس کو ایکسرسائز کیجیے آپ. اور ان کو بتایا گیا ہے کہ جی ایک ہی مطلب رول آف لا must prevail over the rule of men. ہوٹل انتظامیہ ہو, اس کو ڈرانا دھمکانا, APC کی اجازت نہ دینا, یہ سب ہمیں کیا بتا رہا ہے کہ خوف اتنا ہے. آپ ایک طرف بولتے ہیں اپوزیشن بالکل فارغ ہو گئی ہے, اپوزیشن بالکل irrelevant ہو گئی ہے, مقبول نہیں رہی, عمران خان جیل میں ہے, سب کچھ کنڈیوسو ماحول جو ہے وہ حکومت میں جتنی پارٹیز ہیں ان کے لیے پورا بینیفیشریز وہ تھے, کیونکہ ان کے لیے بڑا کنڈیوسو ماحول بنایا گیا, باوجود اس کے اتنا کچھ کرنا پڑ رہا ہے اپوزیشن کے ساتھ. وہ اپوزیشن جو کہ آلریڈی ہمیں بیٹرڈ, ٹارچرڈ,
हमें जेल्ड, बिल्कुल हमें हैंडकफ पोजीशन में नज़र आती है, वीकेंड नज़र आती है, कमज़ोर तरीन पोजीशन में नज़र आती है, लेकिन बावजूद उसके ऊपर इतना आपने मज़ीद भी अभी बाकी कुछ रह गया है करना। लिहाजा इमरान खान साहब के साथ भी और उनके बेटे भी कह रहे हैं कि जेल जो है वो ना साफ़ सुथरी है और ना ही महफूज है। एक तरफ हमें हुकूमत नज़र आती है कि जिसके ऊपर ऑब्वियसली ओपोनेंट तो नहीं है, रास्ता तो बिल्कुल साफ था, आप तो गवर्नेंस में चार चांद लगा सकते थे, लेकिन गवर्नेंस का आलम यह है जो हम मुसलसल अपने वीलॉग्स में भी आपको बता रहे हैं, शोज़ में भी आपको बताते हैं, गवर्नेंस का आलम यह है कि 300 अरब रुपए का जो टीका लगाया है चीनी माफिया ने कंज्यूमर्स को, 244 अरब रुपए की जो ओवर बिलिंग में अवाम को टीका लगाया गया है। इस हवाले से हमें आज अंजार अब्बासी साहब अपने कॉलम में बताए थे कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने शुगर माफिया से टक्कर लेने का फैसला कर दिया। आज वो सोशल मीडिया पे बड़ी उस पर बहस हुई, बड़ा मजाक भी उड़ाया गया, बड़ा मज़ाक़ खेज़ लोगों के कमेंट्स थे, कैप्शंस थे कि जी वज़ीर आज़म टकराने का किसके साथ टकराने का फैसला किया, अपने ही ख़ानदान के साथ, अपने ही बेटे के साथ, अपने आप के साथ, मतलब किस से वो टकराएंगे वज़ीर आज़म साहब। और फिर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब का, क्योंकि शुगर मिल्स तो ऑब्वियसली उनके ख़ानदान की है, रमज़ान शुगर मिल्स वगैरह, और ये गुज़िश्ता रोज़ पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में भी आमिर रोगर साहब ने हाईलाइट किया था कि जी तीसरे नंबर पर जो शरीफ ख़ानदान है उसकी शुगर मिलें हैं इस मुल्क में। तो आज वज़ीर आज़म साहब ने क्या बताया, वज़ीर आज़म साहब जो टक्कर लेने जा रहे थे ताकतवर शुगर माफिया के साथ, उन्होंने फौरी एक यू टर्न उनकी तरफ से आता है, और जब काबीना का इजलास हुआ तो उसमें वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने कहा शुगर माफिया को अगर लगाम डालने से पहले IPPs की उन्होंने मिसाल दी और कहा कि हमने IPPs से भी जो है वो बातचीत करके कई सौ अरब बचा लिए थे। तो मतलब वो कई सौ अरब बचाए थे तो वो किधर है भाई, मतलब किधर है वो बिलियंस जो हम लोग ने बचा लिए थे IPP से सिर्फ मुस्बत बातचीत करके। और आप जब बातचीत पर स्ट्रेस दे रहे हैं तो वज़ीर आज़म साहब का मतलब था कि सिपह सालार फील्ड मार्शल साहब ने ही ये रोल प्ले किया है एज ऑलवेज, क्योंकि गवर्नमेंट तो इतनी इनकॉम्पिटेंट है, वो खुद अकेले कुछ भी नहीं कर सकती। हमें IMF के लोन्स के हवाले से भी फील्ड मार्शल साहब को जो है वो अपना इंटरवीन करना पड़ता है इकॉनमी को आगे एक बूस्ट देने के लिए। उनकी काविशें हैं जिनको आज भी वज़ीर आज़म साहब कहते हैं कि सिपह सालार और उनकी टीम की IPP से मुज़ाकरात और काविशें काबिल तारीफ़ हैं, तो ख़जाने को अरबों रुपए का फ़ायदा हुआ। ये क्यों हाईलाइट की जा रही है, ये दिस इज़ ऑल्सो वेरी अलार्मिंग ऑन पार्ट ऑफ द चीफ एग्जीक्यूटिव। बार बार आप फील्ड मार्शल साहब को हाईलाइट कर रहे हैं, मेरे ख्याल से इस बात का नोटिस भी लेने की बहुत ज़रूरत है, बिकॉज IPPs की जब बात आती है तो IPPs के जो कॉन्ट्रैक्ट, जो महंगे तरीन कॉन्ट्रैक्ट्स हैं आपने किए, साइन किए हुकूमत पाकिस्तान ने हर दौर में, और फिर उसको रीनिगोशिएट किया गया। आपको पता है गौहर एजाज साहब ने लास्ट ईयर एक पिटिशन सुप्रीम कोर्ट में फाइल कर रखी थी, वो भी चैलेंज कर रहे थे इन्हीं एग्रीमेंट्स को IPPs के साथ जो आपने एग्रीमेंट्स किए हैं, और ये जो फाइनेंशियल बर्डन था जो कि इन्हीं कॉन्ट्रैक्ट्स की वजह से एक इम्पोज किया गया, एक डाला गया, इसकी कैपेसिटी पेमेंट्स होती हैं IPPs की जो आपने की, उनको अदायगियाँ की, जिसकी वजह से जो गरीब आदमी है वो मज़ीद गुर्बत में चला गया, बिजनेसेस को जो है वो काफ़ी ज़्यादा फेलियर का सामना करना पड़ा। और पाकिस्तान ने तकरीबन, ये कोई जनवरी से मार्च 2024 के फिगर्स है कि 450 अरब रुपए जो है वो IPPs को दिए। फैक्ट्स ये भी हैं कि कुछ प्लांट्स को आपने 10 अरब रुपए माहाना दिए जो कि लेस देन 10% की कैपेसिटी पर फंक्शन ऑपरेट कर रहे थे, और कुछ तो बिल्कुल भी इलेक्ट्रिसिटी, कोई भी बिजली प्रोड्यूस भी नहीं कर रहे थे। सो गौहर एजाज साहब ने भी इस बात पे जोर दिया कि इनका ऑडिट होना चाहिए, और या तो आप कैंसिल करें इनको या कॉन्ट्रैक्ट्स को, या रीनेगोशिएट करें। सो आप जब ये बताते हैं कि फील्ड मार्शल साहब ने, सिपह सालार ने इसमें इंटरवीन करके इनसे बातचीत की, तो ये बहुत ही मतलब एक ये अलार्म्स रेस करने वाली बात है, ये कान खड़े कर देने वाली बात है कि आप इतने महंगे जो कॉन्ट्रैक्ट्स हैं, और ये जो IPP ओनर्स हैं जो कि ये खुद प्रॉफिट्स बना रहे हैं, और जिस तरह से ये पैसे खींच रहे हैं कैपेसिटी पेमेंट्स की मद में, तो आप मुल्क को तो इसका नुकसान हो रहा है। आवाम आदमी जो नॉर्मल कंज्यूमर है, आम कंज्यूमर है, वो बर्दाश्त कर रहे हैं। सो आप फील्ड मार्शल को आपने इस चीज़ में आपने उनका नाम लगा दिया, ये बात कह के कि वो निगोशिएट सारा चीज़ कर रहे हैं, वो बातचीत कर रहे हैं। सो मतलब अब आप खुद अब सारे डॉट्स लिंक करने की कोशिश करें कि ये शहबाज शरीफ साहब चाह क्या रहे हैं। वो मरीम नवाज साहिबा जिन्होंने वालिद साहब की तस्वीर पोस्ट की और कहा कि जी विक्ट्री लेन, वॉक डाउन द विक्ट्री लेन, वॉक जो है ये विक्ट्री लेन। अब आप बॉडी लैंग्वेज देखें मियां नवाज शरीफ साहब की अपनी स्क्रीन पे,
یہ آپ کو کسی بھی طرح سے لگ رہا ہے کہ یہ وکٹری لین یعنی کہ ایک فتح کی جو وہ لین کہہ رہی ہیں، راستہ کہہ رہی ہیں، اس پہ میاں نواز شریف صاحب چل رہے ہیں؟ تو سب سے پہلا تو سوال یہ ہے کہ وکٹری لین مطلب وکٹری اگر آپ کہہ رہی ہیں اس لین کو، وکٹری پہ ہی سب سے پہلا تو سوال عائد ہوتا ہے کہ جو کہ مینڈیٹ پر سوال اٹھتا ہے کہ یہ واقعی میں ایک ارنڈ وکٹری تھی یا یہ ایک حاصل کی گئی یا دی گئی ایک وکٹری تھی. اور دوسری بات یہ کہ باڈی لینگویج کی جہاں پر میں نے بات کی کہ آپ غور سے دیکھیے کہ آپ کو واقعی لگ رہا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب ایک وکٹری لین پر چہل قدمی کر رہے یا پھر ایک کانٹوں کا آپ کو راستہ یہ فیل ہو رہا ہے، کیونکہ میاں نواز شریف صاحب اتنی اداسی کے ساتھ کوئی وکٹری لین پہ تو نہیں، اور کوئی ایسا لیڈر جو کہ واقعی میں اگر وکٹوریس ہوا ہو جیتا ہو وہ ایسے نہیں چلتا سر جھکا کے اور بالکل اداسی کے ساتھ، ایک اداس چہرے کے ساتھ. سو مریم صاحبہ کی بہرحال یہ ٹویٹ نے جو ہے آج بڑی ٹریکشن گین کی. اس کے ساتھ ساتھ ہی فیصل آباد کی جو اے ٹی سی ہے فیصلے جو سنانے ہیں اور اپوزیشن لیڈر سمیت بہت سارے ایسے پاکستان تحریک انصاف کی قیادت میں سے لوگ ہیں کہ جو کہ فیئر کر رہے ہیں کہ ان کی اریسٹ اور ان کی گرفتاریاں عمل میں آ سکتی ہیں. اور وجہ کیا ہے؟ وجہ بہرحال آبویسلی یہ ایک ہی ہے جو یہ ہمیں نظر آ رہا ہے کہ ایک ہی وقت میں عمر ایوب خان صاحب بارہا ہمارے پروگرام میں کہہ چکے ہیں کہ ایک ہی وقت میں فیصل آباد میں بھی تھا، گجرانوالہ میں بھی تھا، ملتان میں بھی تھا، راولپنڈی میں بھی تھا، لاہور میں بھی تھا، ہر اسلام آباد میں بھی تھا، ہر جگہ تھا. اور ان کے اوپر چوری کا الزام کیا لگایا گیا ہے؟ مطلب یہ کیس دیکھیں کس قسم کا بھونڈا ہے. الزام لگایا گیا ہے کہ انہوں نے بائک چرائی ہے، انہوں نے پرنٹنگ مشین چرائی ہے، انہوں نے الٹرا ساؤنڈ مشین چلائی ہے. کیا کچھ مطلب آپ امیجن کیجئے جس قسم کے ہلیریس الزام ہو سکتے تھے وہ لگائے گئے ہیں. ٹرمپ کے اور امریکہ اور پاکستان نے اپنے اپنے تیل کے ذخائر مل کر تلاش کرنے کا فیصلہ کیا ہے. ٹرمپ صاحب نے یہ اناؤنسمنٹ کی اپنے ٹویٹ کے ذریعے. اور یہ جو ٹرمپ کی پاکستان آئل ڈیل ہے، ٹرمپ کے لیے ماگا یعنی کہ میک امریکہ گریٹ اگین کا جو سلوگن ہے وہ اس کے لیے امپورٹنٹ ہے. اس کے لیے امریکہ کے انٹرسٹ یہ سب سے اوپر ہے. اور دوسری طرف ٹرمپ کے حوالے سے یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ٹرمپ جو ہے وہ مسلسل اپنی جو باتیں ہیں، اس کی جو رولز ہیں وہ اوور نائٹ چینج ہوتے رہتے ہیں. وہ اس کی باتیں جو ہیں وہ بڑے فکشنل سٹوریز کی طرح اور ایگزیجریٹڈ ہوتی ہیں. انڈیا کو مسلسل ٹرمپ صاحب ٹرول کر رہے ہیں. آج بھی جو انہوں نے اپنے ٹویٹ کیا ہے اس کو میں بتاتی چلوں. اور اس سے ایک آن دا براڈر کینوس آپ کو نظر آ رہا ہے کہ ٹرمپ کی جو موٹیوز ہیں یا انٹینشنز ہیں وہ ایک ساؤتھ ایشیا کی جو انرجی فیوچر ہے اس کے حوالے سے ٹرمپ اپنے آپ کو ایک ری سینٹر کرنے کی یا پوزیشن کرنے کی کوششوں میں ہے. اور انہوں نے کہا کہ جی ڈونلڈ ٹرمپ نے کہ جس طرح سے ٹریڈ ڈیلز پہ وہ کام کر رہے ہیں، he said that he just concluded a deal with Pakistan US will work together on developing their massive oil reserves. مطلب اس پہ بھی ایک سوال ریز ہو جاتا ہے کہ ادھر ہے بھائی oil reserves اتنے massive جتنے آپ بتا رہے ہیں. in the process of choosing which oil company that will lead this partnership. which oil company مطلب پاکستان میں کیا آئل کمپنیز نہیں ہیں جو یہ کام کر سکتی ہے؟ مطلب امریکہ کی ہی کسی کمپنی کو دیا جائے گا. ہمارا ٹرسٹ لیول جو آ جاتا ہے. پھر who knows maybe they'll be selling the oil to India someday. Again like I said کہ جی انڈیا کو ٹرول کرے بغیر کوئی اپرچونٹی مس نہیں کرتے ہیں. اور ٹرول کر رہے ہیں وہ ایک بیٹر ڈیل کے چکر میں، بہرحال انڈیا سے ہی یا نہیں ہے، لیکن جہاں پر وسائل ہیں وہاں پر مسائل ہیں. یہ ٹرمپ کی جو یہ ساؤتھ ایشیا کی انرجی فیوچر کے حوالے سے یہ ایک اپنے آپ کو پوزیشن کرنے کی جو موو ہے، پاکستان کو اس حوالے سے بڑا کیئرفلی ٹریڈ کرنے کی ضرورت ہے. بیکاز چائنا ہمارا آل ویدر فرینڈ، ہمارے ساتھ ساتھ رہا، ہمیں ہر مشکل میں آ کے ریسکیو کیا. اور اس موو سے ہم چائنا کو کہیں اپنے سے دور نہ کرتے. میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے، فیڈ بیک سجیشن ضرور آگاہ کیجیے.